बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं करामत मुगल और मेरे साथ हैं खालिद जमील साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, ब्यूरो चीफ एबीएन न्यूज़ इस्लामाबाद है। बहुत शुक्रिया खालिद साहब आपके वक्त का। दो तीन अहम मौज़ूआत। पहला तो 9 मई का आज बयानिया, जिसको दोबारा जिंदा करने की कोशिश की है कि नई सीसीटीवी फुटेजेस आ गई हैं, ये वो सबूत है। लेकिन अरशद जावेद साहब ने जो आज फैसला लिख दिया, वो तो 9 मई का बयानिया जो हुकूमत लेके चल रही थी, उसको कहते हैं कि दबरदूस कर दिया। सबूतों पर बात हुई है, उनकी गिरफ्तारी के दौरान जो कुछ हुआ उस पर बात हुई है। इसके अलावा 2 खत लिखे गए हैं, उस पर भी बहुत ज़्यादा बात हो रही है कि ये पाकिस्तान की मईशत के बारे में पीटीआई क्यों नहीं बात कर रही, पाकिस्तान के इन मामलात की बात क्यों नहीं कर रही। अब दुनिया खुद से बोलना शुरू हुई है, या ये पीटीआई की कह लें कि एक लॉबिंग इस वक्त चल रही है, यूके में हो या यूएसए में हो, कि इस मुल्क के जो हालात हैं, जो फस्तायत है, जो बुनियादी इंसानी हुकूक मुअत्तल कर दिए गए हुए हैं, आज़ादी हज़ारे राय नहीं है, और पीटीआई का बंदा जहां नजर आए उठा के अंदर कर दो। 2 खतों को आप कैसे देख रहे हैं? और उसके बाद आते हैं अरशद जावेद साहब ने जो आज हुकूमत के मुंह पर मारा है। देखिए, जो ये खतूत है ना, मेरा ये ख्याल है कि आपको जो बरतानिया है ना, बरतानिया हमेशा अमेरिकन का आप कह लें कि बेबी बॉय या फ्रंट मैन के तौर के ऊपर काम करता है बहुत सी जगहों के ऊपर दुनिया के ममालिक में, जहाँ अमेरिका बराह रास्त जो है कि वो मुदाखलत नहीं करता या पैगाम रसानी नहीं करता, या वहाँ पे बरतानिया को भी इस्तेमाल करता है। और ये आप अगर हिस्ट्री उठा के देख लें आपको अंदाज़ा हो जाएगा, और ख़ास तौर के ऊपर ये नियर पास की हिस्ट्री के अंदर ही हुआ है। जी। अभी आपको ये जो खतूत नज़र आ रहे हैं, ये बेसिकली जो अमरीकी कांग्रेस में एक करारदाद जो पेश हुई थी, और जिसमें दोनों पार्टियां, रिपब्लिकन भी थी और डेमोक्रेटिक भी थी, 901 जी। उसके अंदर आप ये देखें 2/3 से ज़्यादा अरकान ने दस्तखत किए थे उस पर, और पाकिस्तान के जो इंसानी हकूक और इसके ऊपर जो है कि वायलेशंस थी, उसके ऊपर तशवीश का इजहार किया था। उसके नतीजे में अभी जो है कि एक खत दोबारा बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन को लिखा गया और उस करारदाद का रेफरेंस दिया गया कि जनाब ये करारदाद है इतनी भारी अक्सरियत से हुई है, और इसकी अक्कासी अमेरिकन पॉलिसी में नजर आनी चाहिए, जो नहीं नजर आ रही। बाइडेन इंतजामिया जो है कि पाकिस्तान में जो रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और उसके नतीजे में जितने भी मजालम हुए, उनके ऊपर वो खामोशी से उनको सपोर्ट कर रहे थे, कोई मजम्मत नहीं करते थे। कोई सवाल होता था, चाहे आप स्टेट डिपार्टमेंट में या पेंटागन की ब्रीफिंग में या वाइट हाउस की ब्रीफिंग में आप देख लें, तो इसके ऊपर जो है वो किनारा कशी इख्तियार कर लेते थे। ये पाकिस्तान का इंटरनल मामला है, हमें इंसानी हकूक पे ये है, फलां सो एंड सो, इस किस्म का गोल मोल बयान करके वो स्किप कर जाते थे। अब जब इस करारदाद के बाद इलेक्शन भी आना था जी, तो ये करारदाद जब मंजूर हो गई और जब इलेक्शन हुआ, इलेक्शन में जो है कि आपको डिस्ट्रिक्ट लेवल से लेके प्रेसिडेंसी तक अमेरिका में अब सिर्फ रिपब्लिकन है जी, डेमोक्रेट हर जगह के ऊपर हारे हैं। इसका मतलब ये है कि चाहे उनके गवर्नर्स देख लें स्टेट्स के अंदर, वहाँ भी मेजॉरिटी में अब जो है कि रिपब्लिकन है। इसका मतलब ये है कि अब अमेरिकन पॉलिसी जो है वो तमाम की तमाम रिपब्लिकन बड़ी आसानी से, चाहे वो कानून साजी करना चाहें, चाहे वो पॉलिसी शिफ्ट करना चाहें, वो बड़े आराम से कर सकते हैं। उनके लिए कोई रुकावट नहीं है। कि ये नहीं है कि अच्छा कांग्रेस में तो उनको हो गया, सेनेट में नहीं है तो अच्छा जी कांग्रेस से पास करवा लिया, सेनेट से नहीं हो रहा तो फिर ये नहीं है तो वो नहीं, एग्जीक्यूटिव ऑर्डर से करवा लें प्रेसिडेंट, वो चीज़ें नहीं है। इन हालात के तनाजुर में अब ट्रंप की पॉलिसी, रिपब्लिकन पार्टी बिल्कुल उन्हीं हालात से गुजरी है पिछले 1-2 साल के अंदर जिन हालात से पीटीआई गुजरी है। ठीक है, अब ट्रंप जब से इलेक्शन जीता है, वो डेली जो अपनी पॉलिसीज अनाउंस कर रहा है, वो बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे कि वो अमेरिका की नहीं पाकिस्तान के लिए पॉलिसीज अनाउंस कर रहा है कि अच्छी ये ऐसे ऐसा। ठीक है, अच्छा, इन हालात में अब उन जो अभी 50 से ज्यादा लोगों ने जो है कि उनके अरकान पार्लियामेंट ने जो दोबारा बाइडेन इंतजामिया को खत लिखा, उन्होंने कहा कि इसकी रिफ्लेक्शन होनी चाहिए, और हमारी जो एम्बेसी है इस्लामाबाद के अंदर, शायद वहाँ पर हमारी जो अवाम की आवाज़ है, अब कांग्रेस में अगर 2/3 से ज्यादा करारदाद पेश हुई है तो उन्होंने कहा जी उसकी अक्कासी हमें वहां नजर नहीं आ रही, सही, तो उसकी अक्कासी होनी चाहिए। इसका मतलब है कि अब वो इनके ऊपर दबाव डाल रहे हैं कि जनाब आप ये करें, वरना तो जनवरी से हमने खुद ही करना शुरू कर देना है ये काम, तो आप ये काम करें और अपने एम्बेसडर को कहें कि ये इंसानी हकूक की वायलेशंस खत्म होनी चाहिए, वहाँ पे जुल्म जबर फस्तायत खत्म होनी चाहिए, मीडिया के ऊपर आज़ादियाँ कदगनी खत्म होनी चाहिए। और उसमें इमरान खान का भी स्पेशली तज़किरा है कि अच्छा जी उनकी जो और यूनाइटेड नेशन की रिपोर्ट के तनाजुर के अंदर, अच्छा जी वो तो रिपोर्ट कह रही है, एमनेस्टी इंटरनेशनल कह रही है, तमाम इंसानी हकूक की तंजीमें कह रही हैं कि उनकी गिरफ्तारी, उनकी सजाएं जो हैं कि वो यकतरफा तौर के ऊपर है और गैर कानूनी है, तो इसलिए उनकी रिहाई भी होनी चाहिए। तो ये उनको याद दहानी कराई जा रही है कि आप इसको शिफ्ट करें। अवाम की राय, अवाम की आवाज़ आपने देख लिया। अभी पाकिस्तान तो नहीं है ना कि अवाम की मैंडेट के ऊपर आप डाका मार के आम संताली अपने जेब विचों कट गए मोहरा ला के जारी कर दो, ये हुकूमत होगी, ऐ नहीं होगी। वहाँ तो ठीक है हुकूमत बन गई है, तो वो कह रहे हैं कि इस मैंडेट का एहतराम करें आप, और
اندر بھی کریں ملک کے باہر بھی کریں. اسی تناظر میں اب برطانیہ کو بھی اندازہ ہے اچھا امریکہ کی ساری شفٹ ہوئی ہے, اب ٹرمپ کیا کہہ رہا ہے, اس کا جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہوگا, وزیر خارجہ ہوگا, اسی رنگ میں رنگنا شروع کس نوعیت کا ہے, وزیر دفاع کس نوعیت کا ہے, قومی سلامتی کا مشیر کس نوعیت کا ہے, اور پھر وہ جو ایلان مسک جو ہے وہ کیبنٹ کا ممبر ہے. اب جہاں پہ آزادی اظہار کی بات آئے گی سب سے پہلے تو ان کی اپنی کیبنٹ کے بول بھی دیے, ٹویٹس بھی کر دیے, ٹھیک ہے. اچھا اب یہ وہ چیزیں ہیں جہاں برطانیہ کو بھی احساس ہو رہا ہے کہ اچھا نہیں, اب جیسے ہم استعمال لفظ کرتے ہیں جی ابو اور بڑے ابو, تو اب ان کو بھی اندازہ ہو رہا ہے کہ اچھا جی ابو جی تو مزاج بدل گیا ہے, ٹھیک ہے نا, مزاج بدل گیا. اس لیے ان کے جو سیکرٹری آف اسٹیٹ ہیں جو کامن ویلتھ کے, تو جو فارن افیئرس کو دیکھتے ہیں دولت مشترکہ کے مالک, ہم کیونکہ ممبر ہیں دولت مشترکہ کے, اگرچہ ان میں صرف جمہوری ملک ہوتے ہیں, ہم ہائیبرڈ ملک بھی چلو اس میں ممبر ہیں, تو وہ اس میں خط ان کو لکھا گیا ایک ممبر پارلیمنٹ کی جانب سے, تو اس کو جوابی خط انہوں نے بھیجا, اور اس میں وہ اعتراف کر رہے ہیں اچھا یہ چیزیں ہیں. وہ دبے لفظوں میں کہہ رہے ہیں کہ یہ ان کے انٹرنل ایشوز ہیں, لیکن ہم ان کے اوپر کنسرنز ہیں, آزادی اظہار کے اوپر بھی ہمیں کنسرن ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ انسانی جمہوری سیاسی حقوق جو ہیں کہ وہ آزادیاں ہونی چاہیے, آزادی اظہار ہونی چاہیے, عدلیہ آزاد ہونی چاہیے, انڈیپینڈنٹ ہونی چاہیے. 26ویں ترمیم کے تناظر کے اندر, کیونکہ انہوں نے خط میں لکھا تھا کہ جس انداز کے اندر یہ آئین سازی قانون سازی کی گئی ہے اور عدلیہ کو انڈرمائن کیا جا رہا ہے, اس کو حکومت کے تابع کیا جا رہا ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ جو آئین ترمیم جو ہے تو ان کا پارلیمنٹ کا مسئلہ ہے, لیکن جو آزادی ہے عدلیہ کی, جو انڈیپینڈنٹ جوڈیشری کا جو مقصد ہے, اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ عدلیہ کو آزاد ہونا چاہیے اور اس کی اوپر کوئی قدغنیں نہیں ہونی چاہیے. تو انہوں نے پھر یہ بھی کہا جی کہ ان کے جو وزیر قانون ہے, جو ہیومن رائٹس کے قانون ہے, وہ وزیر ہیں, وہ شاید جو ہے کہ ابھی دسمبر میں شاید پاکستان کا دورہ بھی کر رہے ہیں, تو اس میں وہ تذکرہ بھی کر رہے ہیں کہ ہم نے ان کو بھی کہا کہ اب وہاں کے جو لا منسٹر ہیں, ہیومن رائٹس منسٹر ہیں تارڑ صاحب کے, ان کے اب تارڑ صاحب تو سارا کام آپ وارداتاں پائیاں ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں, ہم ان کو بھی کہہ رہے ہیں کہ جناب ہمارے کنسرنز جو ہیں کہ وہ ان تک پہنچائیں. اور پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ, میں نے ان کو بھی کہا ہے کہ اپنے دورے سے پہلے یا بعد میں جو ہے کہ آپ سے بھی مل لیں, تاکہ جو آپ کے کنسرن ہیں وہاں تک پہنچائے جا سکیں. تو یہ اب آپ کو اگر امریکہ اور برطانیہ میں یہ چینج آ رہا ہے, تو اس کا مطلب ہے یورپی یونین میں بھی چینج آئے گا. صحیح. اب اگلا سٹیپ پوری دنیا میں چینج تو یہ وہ چینج ہے جو جس سے یہاں پہ لوگ ڈرے ہوئے ہیں, اور جو اب بھاگم توڑ ادھر ادھر کر رہے ہیں اور کوششیں کر رہے ہیں اچھا کوئی راستہ نکلے, کوئی بات ہو, کوئی مذاکرات ہو, کوئی بات کسی کنارے لگے اور جان چھڑائیں, ان کو فارغ کرو, اچھا ٹھیک ہے, پھر اب الیکشن میں جانا ہے, یہ مینڈیٹ کرنا ہے, کیا کرنا ہے. یہ تین نکات بڑے اہم ہیں عمران خان کے, 26ویں ترمیم, مینڈیٹ اور سیاسی قیدیوں کی رہائی جو ہے. دنیا ساری کی ساری بھی اسی کے اوپر کھڑی ہے, تو اس لیے جو ہے کہ یہ اب اندرون خانہ بھی اور بیرونی دباؤ بھی بڑھے گا, اور بیرونی دباؤ اس حد تک بڑھ جائے گا کہ ان کا دیکھو, امریکی وزیر خارجہ وہ ہے جس نے بل پیش کیا ہوا ہے سینٹ میں, سینکشنز والا, جی ٹھیک ہے. اب جیسے میں نے پہلے کہا کہ ڈسٹرکٹ سے لے کے صدر تک گورنر ہر چیز ان کے پاس ہے, اب صرف وہ جماعت واحد, اس نے آ کے یاد دہانی کرانی ہے, میں نے بل پیش کیا جی پاس کریں, پاس, سینٹ پاس, کانگریس پاس, صدر دستخط, پھر کی ہونا ہے, پھر اتنے کی کریں گے اسی. وہ تھوڑے گجرات دے نہیں, فیصلہ آباد ایک پروفیسر سی شاعر سن عنایت صاحب, جی کہتے پچھوں کریے ٹکور تے فائدہ کی. تو یہ اب جو ہے نا کہ یہ اس ٹکور سے بچنے کے لیے اچھا پہلے کچھ کر لیے تو بہتر ہے اس تو پہلے کہ وہ آ کے ٹکور کرنا شروع کر دے. صحیح, یہ ہو رہا ہے اس وقت. صحیح. پاکستان کے پاس آپشن کیا ختم ہو گئے ہیں کہ بیرونی ممالک سے جو رد عمل اب باہر ہے, لیکن یہاں سے بالکل خاموشی ہے. چین کی طرف سے ایک سٹیٹمنٹ آئی تھی تو فارن آفس سے بول دیا گیا تھا, اب کیا کہ ان کے ہائی کمشنر کو بلائیں گے, امریکہ کو وہ مراسلہ لکھیں گے. آپ کو یاد ہوگا 162 سے زائد ارکان پارلیمنٹ نے وزیر اعظم اپنے کو خط لکھا تھا کہ دیکھیں یہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت. نہیں تو خط انہوں نے اس کو لکھا, لیکن وہ آگے نہیں گیا. نہیں اس لیے نا, جن کو خط لکھا تو کہتے بیگرز آر ناٹ چوزرز, بیگرز کارڈ ہے. تو بھائی بھکاری کو آپ نے خط لکھا ہے تو بھکاری کہاں جاؤ, وہ تو بیچارہ جاتا ہے ہر جگہ پہ, وہ بندہ ادھر جا رہا ہوتا ہے, وہ راستہ بدل کے ادھر سے آ کے آگے سے چپی ڈال دیتے, کہتا ہے جناب مرکز نگاہ بن گئے. تو مرکز نگاہ بننے کے چکر میں وہ بیچارے دیکھیں نا, آپ IMF کے محتاج, آپ ورلڈ بینک کے محتاج, آپ یورپی یونین کے محتاج, آپ کی ساری تجارت امریکہ کے آپ محتاج ہیں, ٹھیک ہے. اب وہ جو کہتے تھے وینٹیلیٹر یہ ہے فلانا ٹمکانا ہے, اب آپ کی سوچ اگر یہ ہے تو پھر آپ کیسے ان کو انکار کر دیں گے. پھر آپ کو یہ بھی پتا ہے کہ اچھا ہم تمام جو ہے کہ اللیگل طریقے سے قبضہ گروپ ہے, آپ کے پاس عوام ہوتی نا آپ کے پیچھے, تو آپ کھڑے ہو جاتے, کہتے ٹھیک ہے. اب عمران خان کو پتا تھا اچھا یہ عوام میرے ساتھ ہے, وہ کھڑا ہو گیا, ڈٹ گیا اس نے,
इन्होंने जो है कि ये जो चोर डाकू थे सारे सियासी चोर डाकू, मैं कह रहा हूँ, माली तो चलो साबित होता ही नहीं होते, सियासी चोर तो साबित है ना ये सारे का जी। सारा। कब्जा ग्रुप जो है कि इन्होंने क्या किया, इन्होंने ताकत डंडा इस्तेमाल करके ठीक है जी उससे हुकूमत छीन ली, सब कुछ कर लिया, आपने हुकूमत पे कब्जा भी कर लिया। अब अवाम आपके साथ है नहीं है, अब बाहर से आपको ना पिछू हवे टकोर, तो अवाम ने आपको मदद ही नहीं कर देनी, अवाम आपके सही। साथ कहते होर मारो इन्होंने, अवाम तो यही कहती है ना होर मारो इन्होंने। इसलिए जो है कि ये उनके साथ एब्सोल्युटली लॉट नहीं कह सकते, सही। क्योंकि अवाम इनके साथ नहीं है। अवाम इनके साथ होती तो ये कह सकते थे। देखो ना, माजी में अगर हमने एटमी धमाके किए तो उस वक्त $5 अरब की कहा था ना, अगर मियां साहब को थोड़ा थोड़ा ना दिल उनका दिल पसीजा था, हो गया था, नरम। लेकिन फिर उनको जो है कि सख्त उन्होंने कहा डांटे होगा लोगों कि ने कहा आपके कि नहीं। आपके अकाउंट में नहीं है, पाकिस्तान के अकाउंट में हाँ, तो जाएगा। उन्होंने कहा नहीं, लेकिन फिर भी इवन देन कि हमने $5 अरब की पेशकश को रद्द करके जो है धमाके किए थे ना, क्योंकि हमें पता था कि ये वो इशू है कि अवाम हमारे पीछे खड़ी होगी। सही। अभी तो अवाम तो अभी सामने ये कहे खड़ी ना है। एब्सोल्युटली नॉट, और वो कहें जी करूं इन्हू चुक के बाहर सुटो, जी। ਕਿੱਥੇ ਜਾਣਗੇ ਫਿਰ? ਬਾਹਰ ਅੱਗੇ ਅੰਡੇ ਟਮਾਟਰ ਪੈਂਦੇ ਪੈਣ, ਬਾਹਰ ਗਏ ਸਾਂ ਅਸੀਂ ਸੁਖ ਕਹਿਣ ਰਹਾਂਗੇ, ਹੁਣ ਕਹਿੰਦੇ ਯਾਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਹਤਰ ਹੈ ਚਲੋ ਉੱਥੇ ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੈ ਨਾ, हाँ, ਇੰਡੀਆ प्रोटोकॉल ਵਾਲੇ था। ਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹਨ, ਬਚਾ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਇੱਥੇ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਬਚਾਏਗਾ ਵੀ ਕੋਈ नहीं, ये सही। हालत है। दूसरा, नवाज शरीफ की वापसी को आप कैसे देख रहे हैं? बड़ी चहमगोइयां शुरू हो गई थी कि 13 नवंबर को उन्होंने डेट दी थी, लेकिन वो वापस नहीं रवाना हुए थे। आज 16 नवंबर होगी, आज वो रवाना हो रहे हैं। ये कुछ इधर से बुलावा गया है या वाकई उनका दिल पसीज गया कि नहीं, मुझे वापस, जो आपने बात की वही वाली है कि यहाँ पर आज़ादी नहीं है, पाकिस्तान में चलो आज़ादी तो है? देखिए, अब प्रॉब्लम उनके साथ ऐसा आ चुका है कि वो सियासत की इस नेज पे पहुंच चुके हैं कि वहां रहते हैं तो वहां भी जीना उनका हराम है, यहाँ कम से कम उस हद तक तो जब तक वो है उस वक्त तक तो उनका सेफ तहफ़्फ़ुज़ होगा ना, हाँ। नंबर 1। नंबर 2 ये है कि अच्छा आप अगर आज फर्ज करें कि चीज़ें चलती हैं, महीना 2 महीने 3 महीने, इलेक्शन, निगरान हुकूमत, ये वो सारी चीज़ें होती हैं, तो उसमें भी उस वक्त तक जब तक कि कोई नई हुकूमत नहीं आती उस वक्त आप महफूज हैं। सही। ठीक हो गया। फिर तीसरी बात यह है कि अभी आप जो है कि जो मुख्तलिफ इंटरनेशनल कॉरिडोर से होकर आ रहे हैं, तो आप वहाँ से, वो भी और हमारे दूसरे भी जो भाई साहब हैं वो भी ये चाह रहे हैं कि हमारी खाल महफूज हो। ठीक है, वो हमारी इस्टेब्लिशमेंट और हमारी पॉलिटिकल इस्टेब्लिशमेंट जो है वो इंटरनेशनल इस्टेब्लिशमेंट से ये तवक्को कर रही है कि देखें ठीक है, इमरान खान आता है, हुकूमत बनती है, इलेक्शन जीतता है, कुछ भी हो, तो वो इंतकाम या बदले की सियासत नहीं होनी चाहिए। सही। ठीक है, अगर उनको ये यकीन दहानियां मिल जाती हैं, इमरान खान तो बार बार कह रहा है ना जी मैं तो वापस आऊंगा, फतेह मक्का की तर्ज पे आऊंगा, आम माफी। ठीक है, और क्या पता वो कह दे अच्छा जी कि ਜਿਹੜਾ ਜੇ ਹੈ ਕਿ ਰਾਈਵੰਡ ਮਹਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਹੈ इसमें ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ, ਸਮਝ ਲਓ। सही। ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਹਾਫਿਜ਼ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰਤਾ, ਜਾਂ ਜਿਹੜਾ ਨਦੀਮ ਅੰਜਮ ਤੇ ਮੁਲਕ ਤੋਂ ਅगर नहीं भी ਦੌੜਿਆ ਬੈਠਾ ਤੇ ਉਹਦੇ ਘਰ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। सही। ठीक है, फतेह मक्का तो फिर यही है ना। बिल्कुल सही। तो वो कहता है जी मैं फतेह मक्का की तर्ज पे आऊंगा, तो जब वो बार बार ये कह रहा है मैं फतेह मक्का की तर्ज पे वापस आऊंगा, तो फिर इनको डरने की क्या जरूरत है? फिर इनको क्यों कभी जद्दा, कभी वाशिंगटन, कभी जेनीवा भाग रहे हैं, कभी लंदन का, अच्छा जी सानू जमानत दिलवा दो कि सानू कुटेगा नहीं, मारेगा नहीं, ठीक है ना। सही। पिछले 2 साल से तो यही डर रहे हैं ना, अच्छा वो आएगा खा जाएगा, वो आएगा, फैज आएगा खा जाएगा, खान आएगा खा जाएगा, इसी में मारे करते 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 वो इस नहेज तक पहुंच चुके हैं कि अब जो है बेचारे के आगे खाई पीछे जो है कि कुआं, कहीं बचने का रास्ता नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि उनको कहीं ये यकीन दहानियां मिली होंगी कि ठीक है खान आपको कुछ नहीं कहेगा, आप चले जाएं, इधर रहोगे तो रोज अंडे टमाटर ही खाओगे, इत्थे दी पुलिस ते नहीं है इंज दी कि कहेगी नहीं अच्छा ਅਸੀਂ ਵੇਖਾਂਗੇ ਤੇ ਆਜ਼ਾਦੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਦੀ ਫਿਰ ਦੀ ਪੁਲਿਸ ਕਹਿ ਸਕਦੀ ਹੈ ਨਾ ਚਲੋ ਫੜੋ ਇਹਨੂੰ ਜਨਾਬ, ਤੁਸੀਂ ਹੱਸ ਕੇ ਵੇਖਿਆ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਮਜ਼ਾਕ ਉਡਾਇਆ ਇਹਨਾਂ ਨੇ, ਮੇਰੇ ਤੇ ਹੱਸਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਪਰਚਾ ਕਰਾ दो तारड़ साहब, ठीक है ना। तो ये मेरा ख्याल है कि उनको कुछ चीजें एहसास हो गया कि वहां जाके रहना कितना मुश्किल है। सही। वहां के भी दरवाजे यानी इनके लिए अब बंद हो गए हैं। वापस आते हैं उस फैसले की जानब जिसने आज 9 मई को बांध के रख दिया कि पहले भी हर सारे पाकिस्तानी जानते थे क्या हुआ है क्या नहीं। आज दावा किया गया तारड़ की जानब से आके कि ये नई CCTV फुटेजेस हैं, ये सबूत हैं जो आप मांगते थे। वो तो अदालतें मांग रही थी, वहां इनने पेश नहीं किया। आज टीवी पे बैठ के आधे घंटे की प्रेस कॉन्फ्रेंस करके गए हैं। अच्छा, ये तो हम पहले सारी देख चुके हैं। ये फुटेज तो हम 20 दफा सुबह से PTV जब चलाता था और वो मैसेज आ जाता था साहब बहादुर का कि ये सारे चलाएं वही है। वही तो 1000 दफा चला चुके हैं, 1000 दफा देख चुके हैं। ये उसका रद्द अमल, उसको जो आप जज अरशद जावेद साहब को जवाब देने आए थे जिन्होंने आज इमरान खान की जमानत मंजूर की। नहीं मेरा ख्याल है ये तो और वो फैसले का भी आप बताएं, वो जो पैराग्राफ नंबर 4 है वो कितना बड़ा। देखो इसमें 3-4 चीजें बड़ी हैं मैं ना। एक चीज है कि देखो वो ये कह रहे हैं कि भाईजान आपने वो जो मीटिंग थी उसमें आपका बंदा बैठ गया, ठीक है, वो बड़ी कोर
کمیٹی بھی نہیں تھی, بڑے خاص لوگوں کی میٹنگ تھی, چلو آپ کا بندہ سادہ کپڑوں میں بیٹھ گیا, اس نے دیکھ لیا, سن لیا کہ اچھا یہ سازش ہو رہی ہے, اس نے آ کے بتا بھی دیا آپ کو, تسی جناب کی مکھیاں مار دے رہے, سوچ دے رہے اچھا کام ہو جاوے. صحیح, یہی فیصلہ سپریم کورٹ میں بھی جب ضمانت ہوئی تھی یہی لکھا تھا انہوں جی نے بالکل ایسے کہ اگر آپ کو سن لیا تو پھر آپ نے کیا کیا, اس کا مطلب آپ نے جان بوجھ کے دروازے کھلے رکھے. جو عمران خان یہ کہتا ہے کہ جناب آپ یہ دیکھیں اندر کی سی سی ٹی وی فوٹیج لے کر آئے نا, وہ یہ نہیں کہتا سڑکاں دی لے کے, وہ کہتا اندر دی سی سی ٹی وی فوٹیج لے کے آؤ نا ذرا, جی, اتنے اندروں کی ہویا لیکن اس میں بھی سی سی ٹی وی فوٹیجز نہیں تھی, وہی جو کیمرہ شوٹ ہے ٹھیک ہے نا, وہ خود آپ ہم ابھی پلان کرتے ہیں کہ جناب ان سے ایسا کرتے ہیں جی فلانے سے غلط کام کرو, اس کو پنگا کرو, بار بار پنگا کرو, بٹے مارے گا تو ویڈیو بنا لینا, دیکھو جی گڈی تے بٹے مار کے توڑ ون سائیڈڈ دکھا دیا. ٹھیک ہے, یہ تو وہ کام ہے نا. جی, اب بات یہ ہے کہ وہ جج صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے 1.5 سال سے ایک بندے کو اندر رکھا ہوا ہے. جی جس دن یہ واقعہ ہوا اس دن بھی وہ کسٹڈی میں تھا ریاست کی. بالکل ایسے ہی. پھر سپریم کورٹ میں آیا سب سے بڑی عدالت میں, اس نے وہاں پہ کہا جی مجھے تو پتہ ہی نہیں کیا ہوا کیا نہیں ہوا, اور یہ افسوسناک ہے. میں نے تو کہا ہے کہ پرامن احتجاج کریں, ہم تو پرتشدد احتجاج کی مذمت کرتے ہیں نا, ابھی اس کی سپورٹ کرتے ہیں. تو آپ نے 1.5 سال آج ہو گیا ہے, سب سے بڑی عدالت کے اس نے یہ سٹیٹمنٹ دیا, آپ نے اس کو آج تک چیلنج بھی نہیں کیا. ٹھیک ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ سٹیٹمنٹ جس کو سپریم کورٹ نے انڈورس کیا ہے وہ سٹینڈ کرتا ہے نا. تو ایک لوور کورٹ کیسے سپریم کورٹ کے فیصلے کے خلاف جائے گی؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ کہتا ہے 1.5 سال ہو گیا اس وقوعے کو, آپ نے ضمنی میں, وہ نامزد بھی نہیں ہے, ضمنیوں میں جی وہ فلاں صاحب نے کہہ دیا تھا جی کہ اس نے سازش کی, پولیس کی کارکردگی. ٹھیک ہے, آپ نے ابھی 1.5 سال میں نہ تو اس کو اریسٹ کیا, گرفتاری ڈالی ہے اس کی, حالانکہ کسٹڈی میں ڈال دیں گرفتاری, آپ نے ڈالی نہیں, آپ کا سنجیدگی کا یہ عالم ہے. دوسرا, آپ نے چلان آج 1.5 سال ہو گیا ابھی تک پیش ہی نہیں کیا, یہ آپ کی تحقیقات کا عالم ہے. تیسرا یہ ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ ہمیں بڑا ثبوت ہے جی اس نے کیا ہے, تو اس ثبوت کا کوئی آڈیو ویڈیو ثبوت بھی دے دیں, صحیح, اسی کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ دے دیں, وہ بھی نہیں ہے. تو ان حالات میں جب سپریم کورٹ بھی جہاں پر جو افراد موقع پہ موجود تھے ان کو بھی ضمانتیں دے چکی ہے, کیوں کہ آپ کے شواہد ناقص تھے, تو یہ صاحب تو موقع پر بھی نہیں تھے, تو ریاست کی کسٹڈی میں تھے, تو اس کو کیسے ضمانت نہ دی جائے, کیوں اس کو حوالات کے پیچھے رکھا جا سکے. اور پھر آپ نے خود اپنا کام بھی نہیں کیا جو آپ کو کرنا چاہیے تھا. اگر یہ مان بھی لے جائیں کہ اچھا سازش وہاں پہ ہوئی تھی, آپ کو مخبری مل گئی تھی, تو آپ نے بھی کوئی ایکشن نہیں لیا. صحیح, اس کا مطلب آپ بھی اس میں شامل ہیں پھر کہ اچھا ٹھیک ہے یہ ہونے دیا جائے, ہم یہ کریں. تو یہ ساری چیزیں تھیں جن کی بیس پہ اس نے کیس فارغ کیا, اور پھر یہ کہا کہ جہاں یہ دلیل وہ دیتے ہیں کہ نہیں جی کہ یہ سازش ہوئی ہے ہم ثابت کریں, اس نے کہا تو ٹرائل میں پھر دیکھیں گے نا آپ کے پاس کیا ہے کیا نہیں ہے ثبوت ہے. تو اس لیے اب تک جو شواہد آئے ہیں اس میں تو کہیں یہ ثابت نہیں ہوتا, تو اس لیے اس کو ضمانت دی جاتی ہے. جب ٹرائل میں آپ کو چیز لے کر آئیں گے ٹھوس دیکھیں گے تو پھر دیکھیں گے اچھا ہوئی ہے. تو وہ جو ڈرایا جا رہا ہے کورٹ مارشل کی طرف سے, جنرل فیاض کے کورٹ مارشل میں, کہ یہ سارے ثبوت وہ پیش کر دیں گے, ان کی گواہی کتنی بڑی اہمیت رکھتی ہے؟ دیکھو جب بندے کا اندر کا خوف ہوتا ہے نا کوئی, جی ٹھیک ہے, مجھے جو اندر سے خوف لگا ہوا ہے اچھا جی یار میں کرامت مغل اے واردات پا دیتی ہے تو ہن میرا اے ہو سکتا ہے. اس تو پہلے کہ لوگوں کی سوچ اس پاس جو گئی کرامت مغل کا کورٹ مارشل کرا دیں گے ہم, کرامت مغل نے یہ کیا وہ کیا کرتا ہو. بھائی جو کورٹ مارشل کر رہے ہیں وہاں اندر کئی لوگوں کو اپنے کورٹ مارشل کا خطرہ ہے. صحیح, ٹھیک ہے, تو اس لیے ڈرائی جاؤ. تو یہ جو باہر بیٹھے ہیں ان کے ماؤتھ پیس ہیں, ان کو بھی اپنا بھی تو خطرہ ہے نا, جو کہتے ہیں جی اچھا وہ آئے گا تو انہوں یقین دانیاں کرو, سانو کٹے گا نہیں, انتقام نہیں لے گا, بدلہ نہیں لے گا, سڈے لے نہیں کرے گا, سڈے لو نہیں کرے گا, سانو کھا جائے گا, سانو مار دے گا. ہم حکومت نہ لیتے تو جناب فیض حمید آ جاتا, ہمارے کیسز میں ہمیں ساری عمر جیل ہو جاتی, ہم تو اگلے 20 سالوں میں جیلوں میں رہتے, حکومت ہماری ہونی نہیں تھی, ہماری سیاست ختم. یہی خوف سی نا, بالکل. تو یہ اندر کے خوف ہیں جو اچھا جی یہ کر دو بھائی کرا لو. ساری دنیا کہہ رہی ہے جی کہ اب سے برطانوی نے اس نے بھی اپنے خط میں بھی لکھا ہوا ہے ملٹری ٹرائل کے بارے سے کہ ہمارا موقف ہے کہ سویلین کو ملٹری ٹرائل نہیں ہونا چاہیے. یہی امریکی کہہ رہے ہیں. بالکل صحیح. بہت شکریہ خالد جمیل صاحب آپ کے وقت کا. کمنٹس باکس میں ضرور بتائیے یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.